नन्ना व्लॉगर मोहम्मद शहराज ने अचानक से रमजान ट्रांसमिशन शान रमजान को अलविदा कहने का क्यों फैसला किया? क्यों इनकी फैमिली सिर्फ 10वें रमजान ही वापस चली गई अपने इलाके सियाचिन में? पाकिस्तान के मजीद 2 बड़े चैनल्स की जानिब से इस बच्चे को ऑफर की गई कि आप वापस तो जा ही रहे हैं, जाते जाते हमारे चैनल की एक रमजान ट्रांसमिशन का हिस्सा बन जाएं। लेकिन इसके बावजूद इस फैमिली ने इनकार कर दिया। इनको अच्छे पैसों की भी ऑफर की गई, लेकिन इस फैमिली ने इनकार क्यों किया आगे चलकर मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगा। अगर बात की जाए मोहम्मद शहराज की, रमजान ट्रांसमिशन शान रमजान या किसी भी रमजान ट्रांसमिशन को अगर आप देखें, उनमें जो बच्चे आते हैं, नन्हे बच्चे, प्यारे बच्चे जिनको बड़ा पसंद किया जाता है। अगर अहमद शाह की बात की जाए तो रमजान के 30 रोजे ये बच्चा वहां पर मौजूद होता है, लेकिन मोहम्मद शहराज सिर्फ 10 रमजान तक यहाँ पर आया और आज इस वक्त ये बच्चा अपने इलाके वापस जा चुका है। मोहम्मद शहराज पाकिस्तान तो क्या दुनिया भर का वो वाहिद नन्हा यूट्यूबर है जिसने बड़े ही कम अरसे में लाखों सब्सक्राइबर्स, लाखों फैंस हासिल किए। यानी कि फेसबुक की अगर बात की जाए तो फेसबुक पर इनके 1.3 मिलियन फॉलोअर्स हैं, और अगर यूट्यूब की बात की जाए तो इनके आज या कल के रोज तक 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होने वाले हैं। यानी कि यूट्यूब पर भी 10 लाख सब्सक्राइबर्स हासिल करने वाला ये पाकिस्तान तो क्या दुनिया का नन्हा यूट्यूबर बन जाएगा और वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर देगा। मोहम्मद शहराज जिसने 17 जनवरी को यूट्यूब पर पहली वीडियो अपलोड की। अगर इनके वालिद साहब की बात की जाए तो एक इंटरव्यू बताया कि बच्चे मुझसे मोबाइल लेकर गेम खेला करते थे, लेकिन अचानक मैंने जब मोबाइल देखा तो मोबाइल में कुछ ऐसे व्लॉग्स बने हुए थे जो मुझे इस कदर पसंद आए, मैंने फैसला किया कि मैं अपने बच्चे को इंडिपेंडेंट करूं, इसको मजीद सिखाऊं। हो सकता है कि ये मेरा बच्चा मकबूल हो जाए, और ऐसा बच्चा मकबूल हुआ कि पाकिस्तान के मारूफ सहाफी इमरान रियाज खान साहब, तारिक मतीन साहब और भी बड़े सहाफियों ने शुरू में इस बच्चे को इस कदर सपोर्ट किया कि आज ये बच्चा इस कदर कामयाब हो चुका है कि लोग इस बच्चे की मिसाल देते हैं और साथ ही साथ इस कदर इस बच्चे को प्यार करते हैं कि किसी भी किस्म का कोई नेगेटिव कमेंट इस बच्चे के बारे में देखने को नहीं मिलता। अगर बात की जाए हमसाया मुल्क भारत की या वो ममालिक जहां पर लोग जिनको उर्दू आती है, जो उर्दू समझते हैं, दुनिया भर में मौजूद पाकिस्तानी, इंडियन जिनको उर्दू आती है, वो इस कदर इस बच्चे को पसंद करते हैं। आप यकीन जानिए इसकी मासूमियत पर, इसकी मुस्कुराहट पर इस कदर दीवाने हो चुके हैं कि शायद इसका व्लॉग देखे बिना अब उनका गुजारा ही नहीं होता, व्लॉग का वेट करते हैं। कैसी किस्मत बदली इस बच्चे की, आज ये बच्चा लाखों सब्सक्राइबर हासिल करने वाला, और मैं समझता हूं बल्कि यकीनन लाखों कमा भी रहा है। मोहम्मद शहराज के वालिद साहब का जब इंटरव्यू सामने आया तो बताया कि हमारे इलाके में इंटरनेट की कुछ खास सहूलियात मौजूद नहीं थी। मुझे अपने बच्चे की यूट्यूब पर वीडियोस अपलोड करने के लिए कई मील सफर तय करके जाना पड़ता था। अब आगाज में तो 10-15 दिन, 10-15 व्लॉग्स तो उनको मुश्किल में लगाने पड़े, लेकिन उसके बाद पाकिस्तान की आर्मी की जानिब से ये एक्शन लिया गया और स्टैंड लिया गया कि इस बच्चे को प्रॉपर इंटरनेट की सहूलियात प्रोवाइड की जाएंगी, क्योंकि ये बच्चा पाकिस्तान की खूबसूरती, पाकिस्तान की नेचर, पाकिस्तान का माहौल दिखाता है जो कि दुनिया को देखना चाहिए, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग पाकिस्तान का रुख करें और आकर सियाहती मुकामात में जाके पाकिस्तान की वो खूबसूरती दुनिया को दिखा सकें जो दिखाना जरूरी था, और ये बच्चा दिखा भी रहा था। इस अकेले बच्चे की वजह से उस इलाके की किस्मत ऐसी बदली कि अब उस इलाके में ऐसा इंटरनेट लग चुका है कि आप घर बैठे यूट्यूब, फेसबुक, टिकटॉक, सोशल मीडिया के किसी भी प्लेटफॉर्म को इस तरह यूज कर सकते हैं कि जैसे आप किसी शहर में बैठकर इंटरनेट इस्तेमाल कर रहे हो। अगर इनका एक रिसेंटली व्लॉग देखा जाए तो पाक आर्मी के कर्नल साहब इनके घर तशरीफ लाए, आकर इनको कुछ तोहफे दिए और कहा कि हम आपसे किया गया वादा पूरा करने आए हैं। अब आपके वालिद साहब को कई मील सफर तय करने के बाद वीडियोस अपलोड करने की जरूरत पेश नहीं आएगी, घर बैठे आप अपना व्लॉग अपलोड कर सकते हैं, जिस पर मोहम्मद शहराज ने पाक आर्मी के कर्नल का शुक्रिया अदा किया और कहा कि आपका हम पर बड़ा एहसान है, और साथ ही साथ उनके वालिद साहब ने भी कहा कि आपका बेहद शुक्रिया, क्योंकि आपकी हमें दी गई इस सहूलियात से हमें इस कदर फायदा होगा कि हम रोजाना की बुनियाद पर मेरा बेटा व्लॉगिंग भी कर सकेगा और पाकिस्तान की खूबसूरती को दिखा सकेगा। कर्नल साहब जाते जाते बच्चे को पैगाम देकर गए कि बेटा आपने व्लॉग में पाकिस्तान का झंडा दिखाना है, जो कि तोहफे में दिया, क्योंकि आप वो काम कर रहे हो। लोग कई मील सफर तय करने के बाद भी शायद बड़े बड़े व्लॉगर वो व्लॉगिंग या वो खूबसूरती या वो स्माइल या वो नेचर ना दिखा सके जो बच्चा वहां पर रहते हुए दिखा रहा है। अब अगर बात की जाए मोहम्मद शहराज की 10वें रोज शान रमजान, जो कि ARY न्यूज की ट्रांसमिशन है, जिसको वसीम बदामी साहब और इकरार साहब हेड करते हैं, इस बच्चे ने वापस जाने का फैसला क्यों किया? पता ये चला कि जब इस बच्चे को सियाचिन, गिलगित बल्तिस्तान से लाया गया तो इनकी फैमिली की जानिब से सिर्फ 10 दिन की परमिशन दी गई थी। यानी कि अगर दूसरे तीसरे रमजान ये बच्चा आया हो तो मैक्सिमम 7 से 8 दिन इसको इजाजत मिली कि आप वहां पर हमारे बच्चे को लेकर जा सकते हैं, लेकिन 10वें से 11वां रमजान ना हो, बच्चा हमें वापस चाहिए। बच्चे को काइंडली
آپ واپس بھیج دیجیے گا۔ اب پورا رمضان ٹرانسمیشن، وہاں کی انتظامیہ، وہاں کے مہمان، وہاں کے انتظامات دیکھنے والے، وہاں کے ہوسٹ سب اداس تھے، سب پریشان تھے، اور ان کی خواہش تھی کہ یہ بچہ پورا رمضان ہمارے ساتھ رہتا، لیکن ان کے والدین کے ساتھ کی گئی کمٹمنٹ کو بھی پورا کرنا تھا۔ پتہ یہ چلا کہ جو بچے کے دادا ابو ہیں وہ بچے کو بھیجنے کے لیے رضامند تھے ہی نہیں۔ بڑی ہی کوششوں کے بعد ان کے دادا ابو کو منایا گیا، ایگری کیا گیا، پھر بعد میں جا کر اس بچے کو کراچی آنے کی پرمیشن ملی۔ اب جس روز اس بچے نے واپس جانا تھا تو پاکستان کے مزید 2 بڑے چینلز کی جانب سے رابطہ کیا گیا، فیملی نے انکار کر دیا۔ ان کی جانب سے کہتے ہیں کہ ہم نہیں چاہتے کہ ہماری بچی کی جو معصومیت ہے یہ اس قدر لوگ اس کو دیکھ لیں، اس کو ایک نیچرلی رہنے دیں، کیونکہ لوگوں کے پروگرامز میں جا کر شاید یہ بچہ اپنی میچورٹی کی طرف نہ چلا جائے۔ آج اگر اس بچے کو یا اس کی بہن مسکان کو لوگ پسند کرتے ہیں تو ان کی ان مسکراہٹوں سے، ان کی چٹپٹی گفتگو سے، ان کی اس معصومیت سے۔ اب اگر بچہ جب میچورٹی کی طرف جائے گا تو شاید اس طرح اس بچے کو پسند نہ کیا جائے جس طرح آج اس بچے اور مسکان کو پسند کیا جا رہا ہے۔ اگر ولاگنگ کی بات کی جائے تو محمد شہراز کے جو والد صاحب ہیں وہ خود بھی فوٹوگرافر ہیں، اور انہوں نے اس بچے کو اس قدر سپورٹ کیا، اس بچے کو اتنی پیاری اردو سکھائی۔ اس کی بہن مسکان کو اتنی اچھی اردو نہیں آتی، لیکن محمد شہراز کو بڑی اچھی اردو آتی ہے، اور اپنے علاقے میں شاید یہ واحد بچہ ہوگا جو اتنی اچھی اردو بولتے ہوئے ولاگز بناتا ہے تاکہ لوگوں کو سمجھ آ سکے۔ ساتھ ہی ساتھ اپنے علاقے کے دوستوں کو بھی لیتا ہے، اپنے بڑوں کو بھی لیتا ہے، اور بڑا ہی خوبصورت بچہ، بڑا ہی پیارا بچہ جس کو بھارت میں بھی اتنی مقبولیت ملی کہ لاکھوں کی تعداد میں اس بچے کے پر ولاگ کو شیئر کیا جاتا ہے، اور اگر روزانہ کی بنیاد پر ولاگ دیکھے جائیں تو 1 ملین 2 ملین ویوز کہیں بھی نہیں گئے۔ لیکن اگر اس ٹرانسمیشن کی بات کی جائے تو محمد شیرازی کی بہن مسکان، احمد شاہ کا بھائی عمر، جو کہ آپس میں گل ملا رہے ہیں، اور یقین جانیے یہ بچوں کا بچپنا ہے، بیٹھے ہوئے ہیں، ہنسی مذاق کر رہے ہیں، لیکن اس کو اتنا بڑھا چڑھا کر یوٹیوب یا فیس بک یا ریلز کے طور پر لگانا، سوشل میڈیا پر ایک نیگیٹو وے میں دکھانا کہ بچے جو حرکتیں کر رہے ہیں یہ کیوں کر رہے ہیں، وہ چھوٹے بچے ہیں، ان معصوم بچوں کو کیا پتا، اگر وہ کر بھی رہے ہیں تو آپ کا کیا بنتا ہے کہ ان کو ایسا پوائنٹ آؤٹ کیا جائے کہ ان کی فیملی کی جانب کو، بلکہ ان کا اور مائنڈ چینج کیا جائے کہ کل کو وہ اس بچے کو کسی ٹرانسمیشن میں بھیجے ہی نہ۔ تو پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ جب کوئی ایسا کلپ دیکھیں، بجائے اس کے کوئی نیگیٹو رائے قائم کریں یا اس کی کوئی میم بنانے کی کوشش کریں، آپ دیکھ لیا کریں کہ اس کے پیچھے ایک پورا خاندان ہوتا ہے، ایک پوری فیملی ہوتی ہے۔ وہ چھوٹی سی پیاری سی گڑیا جس کا نام مسکان ہے صرف 3 سے 4 سال کی ہے، اور اگر شیراز کی بات کی جائے اس کی عمر صرف 6 سال ہے۔ یہ بہن بھائی اس قدر اس وقت شہرت کی بلندیوں پر پہنچ چکے ہیں کہ آنے والے سالوں میں یہ بچہ آپ کو اس مقام پہ نظر آئے گا۔ آج اگر پاکستان کا نمبر 1 یوٹیوبر ڈکی بھائی ویوز کے لحاظ سے، سبسکرائبرز کے لحاظ سے، لیکن مجھے جو نظر آ رہا ہے آنے والے 6 مہینے میں یہ پاکستان کا نمبر 1 یوٹیوبر بن جائے گا۔ اس وقت ویوز کے حساب سے تو ہے ہی ہے، لیکن فین فالوئنگ کے حساب سے بھی یہ بچہ اگلے 6 مہینے میں مجھے انتہائی شہرت کی بلندیاں طے کرتا نظر آ رہا ہے کہ ہم بھی حیران ہوں گے، اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بچے کو نظر بد سے محفوظ رکھے، اور اسی طرح یہ بچہ شہرت کی بلندیوں کو عبور کرتا رہے۔ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔